बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन। देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाज़रीन, मैनचेस्टर से बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या पेश आता है जहाँ पर एक टीनेजर लड़की जो कि यूनिवर्सिटी की स्टूडेंट थी, उसकी डेथ हो जाती है। 3 दिन ये बच्ची जो है ये कोमे में रहती है। कोमे में जाने से पहले ये होश में एक दफ़ा आती है और अपने बाप को एक बात कहती है। पुलिस को बयान भी रिकॉर्ड कराती है, टूटे हुए अल्फाजों में वो बयान जो है पुलिस ने रिकॉर्ड किया और उसके मुलज़िमान को कैफ़रे किरदार तक तो पहुँचाया, लेकिन ये लड़की जो है ये जान की बाज़ी हार गई। हमारे जो देसी पेरेंट्स हैं, हमारे एशियन पेरेंट्स हैं, अपने बच्चों को या बाहर जब ले जाते हैं या वहाँ पर उनके बच्चों की पैदाइश होती है, बहुत सी मुश्किलात का शिकार होते हैं, बहुत से कल्चरल डिफरेंसेस होते हैं जिनका ये शिकार होते हैं। और ये बच्ची जो है ये अपने माँ-बाप की एक फर्माबरदार बेटी थी, जिसने अपने बाप को राज़ी रखने के लिए अपने बाप की खुशी में अपने आप को राज़ी कर लिया था, लेकिन फिर भी उससे गलती हो गई और वो गलती जो है उसका ख़मियाज़ा उसने अपनी जान से भरा। होता अब जनाब क्या है कि जो लड़की है इसके माँ-बाप जो हैं ये बहुत ही कम एज में, यानी कि जब इनकी नई-नई शादी होती है उसके बाद ये यहाँ मैनचेस्टर आकर आबाद हो गए थे और यहाँ पर इनके यहाँ 2 बेटे और फिर 1 बेटी पैदा होती है। 2 बेटे बड़े होते हैं, बेटी सबसे छोटी होती है इसलिए लाडली भी होती है, शक्ल-ओ-सूरत की भी खूबसूरत होती है और बहुत नाज़ो-नाम के साथ इसको पाला गया होता है। अब ये लोग यहाँ आ तो जाते हैं, लेकिन हमारे जो ज़्यादातर जो भी लोग यहाँ पाकिस्तान से बाहर जाते हैं तो अपनी रूट्स से जो जुड़े रहने की ख्वाहिश होती है वो हमेशा मौजूद होती है। अपने कल्चरल वैल्यूज़ को भी वो साथ लेकर चलना चाहते हैं, अपने रिलीजियस वैल्यूज़ को भी साथ लेकर चलना चाहते हैं, लेकिन सब कुछ जो है ये बहुत मुश्किल भी हो जाता है एट टाइम्स। अब बच्चे जैसे-जैसे बड़े होते हैं, ज़ाहिर-सी बात है वो वहाँ की एक लाइफ़स्टाइल को देखते हैं। कुछ बच्चे होते हैं उनके घरों का माहौल बड़ा, मैं कहती हूँ कि ऐसा होता है जिसमें ट्रेनिंग बहुत ज़्यादा होती है। उस ट्रेनिंग की वजह से वो बच्चे जो हैं वो बहुत कुछ अच्छा सीखते हैं और उनकी वैल्यूज़ जो है वो स्पीक आउट करती हैं और वो कल्चरल जो नॉर्म्स हैं उनसे इतना ज़्यादा इन्फ्लुएंस नहीं होते। लेकिन यहाँ पर थोड़ा-सा मामला ऐसा हुआ कि बच्ची जब बड़ी होती गई, माँ-बाप ने इतनी ज़्यादा शायद उसके ऊपर तवज्जो उस तरह से नहीं रखी या उसको अपने नॉर्म्स और वैल्यूज़ को इतना ज़्यादा इंट्रोड्यूस नहीं कराया। ये बच्ची जब यूनिवर्सिटी में चली जाती है तो वहाँ पर इसकी दोस्ती वहाँ पर अपने क्लास फेलो लड़के से होती है जो कि ब्लैक था। उसके साथ इसकी दोस्ती काफ़ी ज़्यादा हो जाती है, कोई डेढ़ 2 साल से इनकी दोस्ती होती है। एक दिन ये बच्ची जो है बाहर गाड़ी में कहीं उसके साथ मौजूद होती है और इसके वालिद जो है वहाँ से कहीं से गुज़र रहे होते हैं और वो अपनी बेटी को उस लड़के के साथ उस गाड़ी में देखते हैं और कुछ ऐसे अंदाज़ में देखते हैं कि उन्हें बहुत ही बुरा लगता है। वो अपनी गाड़ी से उतरते हैं, उस गाड़ी की तरफ बढ़ने लगते हैं, लेकिन फिर कुछ सोच कर उनके कदम रुक जाते हैं, वो वापस पलट जाते हैं। गाड़ी में बैठकर वो घर वापस आते हैं, अपनी वाइफ़ से बात करते हैं और उनको बताते हैं कि आज मैंने तुम्हारी बेटी को वहाँ इस तरह से देखा, तुमने इसको क्या तरबियत दी? तो इसकी वालिदा कहती हैं कि परेशान होती है, ज़ाहिर-सी बात है, लेकिन फिर कहती हैं कि हो सकता है आपको कोई गलतफ़हमी लगी हो और ऐसी बात ना हो सकता है वो अपने फ्रेंड्स के साथ वहाँ पर हो। लेकिन उसके वालिद कहते हैं कि एक फ्रेंड के साथ होने में और किसी और के साथ अकेले जिस अंदाज़ में मैंने उसको गाड़ी में देखा, उसमें बड़ा फ़र्क होता है। अब यहाँ पर उसके वालिद अपनी बरहमी का इज़हार करते हैं और उसे कहते हैं कि मेरी ही गलती थी। मेरे भाई ने इसका रिश्ता बचपन में ही माँगा था मुझसे और मैंने भी सोचा हुआ था कि इसकी शादी मैं वहीं पर करूँगा और मेरा ख़्याल था कि मेरी बेटी जो मेरी बड़ी फ़र्माबरदार है, उसकी तुमने यकीनन तरबियत ऐसी की होगी कि कल को जब हम उसे कहेंगे कि हमें वहाँ लौटना है, तो तुम उसे इस बात के लिए तैयार रखोगी। वो कहती है कि मैंने हाँ, उसको बताया है, मैं उससे बात करती रहती हूँ, लेकिन आपको पता ही है कि आजकल के बच्चे कैसे होते हैं, लेकिन फिर भी आप आ लेने दें उसे, मैं उससे बात करती हूँ। अब वो बच्ची जब घर वापस आती है, उसकी वालिदा उसे कमरे में ले जाती हैं और कमरे में ले जाके कहती हैं कि आज तुम्हारे वालिद ने मुझे ये कहा और मुझे बहुत ही तकलीफ़ हुई कि मैंने तुम्हारी तरबियत में क्या कमी छोड़ी थी। तो लड़की पहले तो आएँ-बाएँ करती है, फिर उसके बाद अपनी वालिदा को कहती है कि मेरा दोस्त है और मैं काफ़ी मतलब देर से उसको जानती हूँ, हम एक-दूसरे को पसंद करते हैं। तो इसकी वालिदा कहती हैं कि तुम्हें लगता है कि इस बात की कोई गुंजाइश है हमारी फ़ैमिली में, जो हमारे नॉर्म्स हैं, जो हमारे कल्चर है और जिस तरह से हम लोगों ने अपने मुल्क ही वापस जाना है, हम अपनी शादियाँ हमेशा से तुम लोग को बताते रहे कि हमने अपनी शादियाँ अपने बच्चों की वहाँ अपने मुल्क में करनी है, क्या तुम्हें ये बात नहीं पता थी? तो बच्ची खामोश हो जाती है क्योंकि वो अपनी माँ की भी फर्माबरदार होती है। उसकी माँ उसे कहती है कि खुदा के लिए कुछ ऐसा गलत ना करना कि मैं तुम्हारे बाप के सामने शर्मिंदा हूँ, तुम्हारा बाप मुझे मार देगा, तुम्हें भी मार देगा और वो हम सब का खर्चा पानी भी बंद कर देगा। तो वो कहती है कि माँ ऐसी बात तो नहीं, मैं अब यूनिवर्सिटी मेरी ख़त्म होएगी, मैं कमा सकती हूँ। लेकिन वो कहती है कि क्या तुम चाहोगी कि तुम्हारा बाप हमसे कतई ताल्लुक़ कर ले? अब ये बच्ची जो है अपने बाप से बहुत प्यार करती थी और इसने अपनी माँ की बात को माना और इसने फिर उस लड़के को फ़ोन करके कहा कि अब मैं तुमसे नहीं मिल सकती क्योंकि मेरे वालिद जो है उनको पता लग गया है और उनको ये मुलाकात मेरी जो है तुमसे नहीं पसंद है। अब वो लड़का इसको बहुत मनाने की कोशिश करता है कि ऐसे तो नहीं हो सकता, एकदम से कैसे? लेकिन वो कहती है
کہ نہیں ہمارے گھر میں بہت مسئلے ہو گئے ہیں, تم ہمیں نہیں سمجھتے, ہمارے جو طور طریقے ہیں رہنے کے وہ اس طرح سے نہیں ہے جیسا کہ یہاں پر فیملیز رہتی ہیں, ہم لوگ اور طرح کے لوگ ہیں. اچھا, یہاں پر اس کے والد جو ہے اس کو آ کر اس کی والدہ بتاتی ہیں کہ وہ بچی جو ہے میں نے اس کو سمجھا دیا ہے اور اب وہ اس طرح سے نہیں کرے گی. اس کے والد جو ہے وہ کہتے ہیں کہ تم اس کو بتا دو کہ اب مزید پڑھائی نہیں کرنی, ہم واپس پاکستان جائیں گے, وہاں پر ہم اس کی شادی کریں گے. اب اس کے والد اپنے بھائی کو فون کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں اپنی ذمہ داری سے جو ہے فارغ ہونا چاہتا ہوں. تو وہ بھی بڑے خوش ہوتے ہیں, وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے. ظاہر سی بات ہے لڑکی کے پاس UK نیشنلٹی تھی. اس کے والدہ کہتی ہیں کہ دیکھو وہ اس طرح تو راضی نہیں ہوگی شادی کے لیے, اگر آپ اسے یہ بات کریں کہ ہاں تمہاری شادی کریں گے, اس سے رشتہ طے کر کے آئیں گے اور تم اس کو ادھر بلا لینا, تم اپنی پڑھائی مکمل کر سکتی ہو. تو اس کے والد کہتے ہیں چلو ٹھیک ہے, اس شرط پر وہ یہاں پر پڑھ سکتی ہے. اس کی والدہ آ کے جب اس کو بتاتی ہیں, کیونکہ پہلے جب وہ کہتی ہیں کہ وہ اس طرح کہتے ہیں تو وہ بہت روتی ہے دھوتی ہے, کہتی ہے اس طرح تو نہیں ہو سکتا. تو اس کی والدہ کہتی ہیں کہ تمہارے باپ کو میں نے اس شرط پہ منا لیا ہے کہ تم وہاں پر ان کے بھائی کے بیٹے سے شادی کرو گی. اچھی کزنز آپس میں ملتے بھی رہتے تھے, ان کی بات چیت بھی ہوتی تھی ٹیلی فون پہ بھی, نیٹ پہ بھی. آپ کو معلوم ہے کہ آج کل جیسا سوشل میڈیا ایڈوانس ہے, تو لڑکا بھی اچھا خوبصورت ویل بلٹ اور ایک اچھا پڑھے لکھے فیملی سے تھا, تو اس کو کوئی اعتراض نہیں ہوا یہ سن کر. تھوڑا اس نے اپنے آپ کو مینٹلی پریپیئر کر لیا تھا کہ یہ تو ہونا ہی ہے اور چلو اسی بہانے مجھے پڑھنے کا موقع مل جائے گا, تو اس نے اس بات کے لیے اپنے آپ کو راضی کر لیا تھا. اب یہاں پر یہ لڑکی جو ہے اس کو جب یہ نظر آتا ہے کہ چلو اس طرح میرا باپ بھی راضی ہوگا, میری ماں بھی تکلیف میں نہیں رہے گی اور میں جو ہوں واپس آ کے پڑھ بھی سکتی ہوں, تو اس بات کے لیے راضی ہو جاتی ہے. اب جب یہ اس لڑکے سے رابطے میں نہیں ہوتی تو یہ لڑکا اس کو بار بار فون کرتا ہے اور اس کو کہتا ہے. اب یہ لڑکا جب اسے بار بار فون کرتا ہے اور اسے کہتا ہے چلو ٹھیک ہے تم یوں کرو کہ تم سب دوستی تو ختم کر رہی ہو, ہم ایک آخری بار مل لیتے ہیں, اس پہ تو تمہیں اعتراض نہیں ہوگا. تو اس پہ یہ لڑکی جو ہے یہ مان جاتی ہے اور یہ کہتی ہے اچھا چلو ٹھیک ہے, میں چونکہ جاری ہوں اور میں چاہتی ہوں کہ اچھے ٹرم پہ یہ تمام باتیں جو ہے یہ ختم ہو جائیں, اور وہ اس سے ملنے کے لیے راضی ہو جاتی ہے. اس کے بعد یہ اپنے گھر سے اپنے ماں باپ کو یہ بتا کے نکلتی ہے کہ میں اپنے فرینڈ سے ملنے کے لیے جا رہی ہوں, آخری بار, ظاہر سی بات ہے ہم لوگوں نے پاکستان چلے جانا ہے تو میں ان سب سے ایک دفعہ مل لوں, خدا حافظ کہہ لوں. ماں باپ جو ہیں وہ چونکہ اب ان کو اس پہ کوئی اعتراض بھی نہیں ہے, کوئی ناراضگی بھی نہیں ہے, کوئی شک بھی نہیں ہے. یہ بچی وہاں سے نکلتی ہے اور اس لڑکے سے جا کے جب باہر ملتی ہے تو وہ اس کو کہتا ہے کہ یہاں ہم بہتر ہوگا کہ باہر نہ ملیں, کیونکہ یہاں پر اگر تمہارے والد نے دیکھ لیا تو بڑا مسئلہ ہو جائے گا. اب چونکہ اس سے پہلے بھی اکیلے میں ملتی رہی تھی, اس کو کوئی اعتراض نہیں ہوتا, یہ اس کے ساتھ اس کے فلیٹ پہ چلی جاتی ہے. وہاں پر اس لڑکے نے اس کے لیے کھانا شانا جو ہے وہ تیار کرتا ہے اور کچھ کیا بھی ہوتا ہے. وہاں پہ وہ اس کو کھانا شانا دیتا ہے. یہ جیسے کھانا کھاتی ہے اس کے تھوڑی دیر میں ہی یہ کچھ ڈزی سا فیل کرنے لگتی ہے اور اس کو نیم بے ہوشی کی حالت میں چلی جاتی ہے. اور نیم بے ہوشی کی حالت میں یہ دیکھتی ہے کہ اسی گھر کے اندر دوسرے کمرے سے 3 لڑکے جو ہے اور نکل کر آ رہے ہوتے ہیں. اس کے بعد زیادہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن اس بچی کے ساتھ بہت زیادہ زیادتی ہوتی ہے. لیکن یہ لڑکی جو ہے اسی کے ہمسائے میں ایک فیملی رہتی ہے جہاں پر یہ لڑکے جو ہیں یہ اس کے ساتھ جب زیادتی کرتے ہیں اس کے بعد اس لڑکی کو یہ اٹھا کر باہر چھوڑ آتے ہیں. وہاں پر ان کے جو ہمسائے میں کوئی تھے انہوں نے شاید غالباً کچھ دیکھ لیا تھا, انہوں نے پولیس کو فوراً فون کیا, پولیس پہنچتی ہے. ان میں سے 3 لڑکے جو ہیں, 2 لڑکے جو ہے وہ فلیٹ کے اندر مدہوش پڑے ہوتے ہیں, 2 لڑکے جو ہوش میں ہوتے ہیں وہ اس کو باہر پھینک کر آئے ہوتے ہیں. اور ان 2 لڑکوں کو جو ہے پھر ٹریس کیا جاتا ہے, جو بھی پولیس کا سسٹم ہوتا ہے, اور پھر اس بچی کو ظاہر سی بات ہے ہاسپٹل ایڈمٹ کیا جاتا ہے. یہ بالکل بے ہوش ہوتی ہے, بہت بری حالت ہوتی ہے اس کی. اور اس کے والدین جو ہیں والد وہاں پر آتے ہیں, یہ ہوش میں آتی ہے تھوڑی دیر کے لیے, اپنا بیان ریکارڈ کراتی ہے, اپنے باپ کو دیکھتی ہے اور اپنے باپ کو دیکھ کر اسے کہتی ہے کہ مجھے معاف کر دینا, میں آپ سے شرمندہ ہوں. اور اس کے بعد یہ کومے میں چلی جاتی ہے, اور اس کے بعد 3 دن کومے میں رہنے کے بعد اس بچی کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. یہ واقعہ وہاں پر رپورٹ ہوا اور کافی تکلیف دہ تھا, اور میں نے خاص طور پہ یہ واقعہ اس لیے بھی سلیکٹ کیا آپ کو بتانے کے لیے کہ معلوم ہو کہ ہماری بچیاں, ہمارے بچے جو باہر پڑھ رہے ہوتے ہیں, اور بچوں کو بھی معلوم ہو کہ کبھی کسی پر اتنا ٹرسٹ نہ کریں. اور اپنے والدین کو بھی میرا ایک مشورہ ہے کہ آپ بھی اپنے بچوں کے اوپر نظر رکھیں اور ان کو اپنی ویلیوز سے روشناس کرائیں, ان کو بتائیں. ایکسپیکٹ نہ کریں کہ انہیں سب کچھ اس ماحول میں رہتے ہوئے خود ہی آ جائے گا, نہیں, یہ ہماری بھی غلطی ہے. اللہ تعالیٰ اس کے والدین کو صبر دے اور ہم لوگوں کو اپنے بچوں کی اچھی تربیت کی توفیق دے. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.